अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े तुर्की के लिए हैं। तुर्की के लिए डंपर ट्रक ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। एक्सीवेटर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। डोजर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। लोडर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। और रूलर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 3 और 4 मार्च को फोक ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे तुर्की के लिए हैं। तुर्की के लिए डंपर ट्रक ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। एक्सीवेटर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। डोजर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। लोडर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। और रूलर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 17,000 से लेके 21,000 तुर्की लीरा होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू लाइव ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर लंडी कोटल बाजार में होंगे। ये वीजे सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए HSSE सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 3500 से लेके 5,000 सऊदी रियाल होगी। और सऊदी अरब के लिए HSSE ऑफिसर चाहिए, सैलरी 2500 से लेके 3,000 सऊदी रियाल होगी। सऊदी अरब के लिए वर्क परमिट रिसीवर चाहिए, सैलरी 2,000 से लेके 2500 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 4 मार्च को क्रैशी मैन पावर ब्यूरो सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे तुर्की के लिए हैं। तुर्की के लिए एक्सीवेटर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 21,200 तुर्की लीरा होगी। डोजर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 21,200 लीरा होगी। ग्रेडर ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 21,200 लीरा होगी। डंपर ड्राइवर चाहिए, सैलरी 21,200 तुर्की लीरा होगी। और ट्राला ड्राइवर चाहिए, सैलरी 21,200 तुर्की लीरा होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 4 मार्च को मिडिल स्टेट टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रायबन रोड लाहौर में होंगे। ये वीजे सऊदी अरब के लिए हैं। फौरी वीज़ा फौरी रवानगी है। सऊदी अरब के लिए प्लम्बर चाहिए, सैलरी 1,200 से लेके 1,500 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। बस ड्राइवर चाहिए, सैलरी 2,300 सऊदी रियाल होगी। सेफ्टी ऑफिसर चाहिए, सैलरी 3,300 सऊदी रियाल होगी। केबल टर्मिनेटर चाहिए, सैलरी 1,800 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल एस्टिमेशन इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल QC इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 रियाल होगी। मैकेनिकल इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 रियाल होगी। मैकेनिकल इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल लो करंट इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 रियाल होगी। प्लानिंग इंजीनियर चाहिए, सैलरी 5,300 रियाल होगी। मैकेनिकल ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 4300 रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 4300 रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल फोरमैन चाहिए, सैलरी 3,300 रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल फोरमैन चाहिए, सैलरी 3,300 रियाल होगी। प्रोक्योरमेंट ऑफिसर चाहिए, सैलरी 3,800 रियाल होगी। AC टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1,800 रियाल होगी। साइट ऑफिस एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए, सैलरी 3,500 रियाल होगी। पाइप वेल्डर चाहिए, सैलरी 1,800 रियाल होगी। स्काफ फोल्डिंग सुपरवाइजर चाहिए, सैलरी 3,300 रियाल होगी। अकाउंटेंट चाहिए, सैलरी 3,300 रियाल होगी। टी बॉय चाहिए, सैलरी 1,300 रियाल होगी। और स्टोर कीपर चाहिए, सैलरी 3,500 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू जारी हैं। कुरैशी ब्रदर्स मैन पावर सर्विसेज इस्लामाबाद। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहे हैं। मजीद तफसीलात के लिए आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं। ये वीजे UAE के लिए हैं। UAE के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी सैलरी 2,200 दिरहम प्लस कमीशन प्लस बोनस होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 2 मार्च को सियालकोट में होंगे और 3 और 4 मार्च को लाहौर में होंगे। न्यू गल्फ पाक रिक्रूटमेंट एजेंसी शमसाबाद रावलपिंडी और न्यू गल्फ पाक रिक्रूटमेंट एजेंसी सियालकोट। ये वीजे UAE के लिए हैं। UAE के लिए रूम अटेंडेंट चाहिए होटल के लिए जिनकी टोटल तादाद 50 है। इनकी सैलरी 1,100 से लेके 1,200 दिरहम होगी। और UAE के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 1,000 दिरहम होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 5 और 6 मार्च को इमारत टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे।
یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے کے لیے ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی ٹوٹل تعداد 160 ہے۔ ان کی سیلری 1500 درہم پلس کمیشن پلس بونس ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 2، 3 اور 4 مارچ کو سیالکوٹ اور لاہور میں ہوں گے۔ نیو گلف پاک ریکروٹمنٹ ایجنسی مری روڈ راولپنڈی اور نیو گلف پاک ریکروٹمنٹ ایجنسی سیالکوٹ۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ ویزا اور ٹکٹ بالکل فری ہے۔ سعودی عرب کے لیے پینٹنگ لیڈ مین چاہیے، سیلری 6500 سے لے کے 7000 سعودی ریال ہوگی۔ سعودی عرب کے لیے PWHD ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 3500 ریال ہوگی۔ اور ہیوی AC ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 3500 ریال ہوگی۔ الیکٹرونکس ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 3500 ریال ہوگی۔ ڈرافٹ مین چاہیے، سیلری 6800 سے لے کے 7500 سعودی ریال ہوگی۔ ورک پرمٹ ریسیور چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2200 ریال ہوگی۔ سائٹ پلانر چاہیے، سیلری 3500 سے لے کے 4000 ریال ہوگی۔ پائپ فیبریکیٹر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2200 ریال ہوگی۔ مشین شاپ آپریٹر چاہیے، سیلری 2500 سے لے کے 3000 سعودی ریال ہوگی۔ فائر واچ انٹرا ٹینڈر چاہیے، سیلری 3500 سے لے کے 4000 ریال ہوگی۔ الیکٹریکل انسٹرومنٹ ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 3000 سے لے کے 3500 ریال ہوگی۔ ملٹی ویلڈر چاہیے، سیلری 1800 سے لے کے 2000 ریال ہوگی۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1800 سے لے کے 2000 ریال ہوگی۔ مکینک چاہیے، سیلری 1800 سے لے کے 2000 سعودی ریال ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 10 اور 11 مارچ کو گریٹ اوورسیز ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر لاہور میں ہوں گے۔ اس کے علاوہ ان کے انٹرویو یور پلیسمنٹ ایجنسی گلشن اقبال کراچی میں ہوں گے۔ یہ ویزا اور ٹکٹ بالکل فری ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ویزا فری ہے، ٹکٹ فری ہے۔ سعودی عرب کے لیے خادمہ چاہیے جن کی عمر 35 سال سے زائد ہونی چاہیے، جن کی سیلری 900 پلس 300 ٹوٹل سیلری 1200 سعودی ریال ہوگی۔ ان کی سیلف سلیکشن جاری ہے۔ الشیخ کارپوریشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی۔ یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے سیکورٹی سپروائزر چاہیے جن کی سیلری 2000 درہم ہوگی، اور سیکورٹی گارڈ چاہیے، سیلری 2000 درہم ہوگی۔ CCTV آپریٹر چاہیے، سیلری 1200 درہم ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 5 مارچ کو MR جنجوا ریکروٹمنٹ ایجنسی مین پاور سروسز چاندنی چوک راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے فریش ٹرالا ڈرائیور چاہیے جن کی ٹوٹل تعداد 50 ہے۔ اس میں لائسنس والے اور بغیر لائسنس والے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کی سیلری 1100 سعودی ریال پلس ٹرپ ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 8، 9 اور 10 مارچ کو فالیشیا انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر چاندنی چوک راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ فوری ویزا فوری روانگی ہے۔ سعودی عرب کے لیے ٹیم ممبر اور ویٹر چاہیے جن کی سیلری 1000 سعودی ریال ہوگی، پلس کھانا ہوگا، پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 4 مارچ کو الفیصل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے ترکی کے لیے ہیں۔ ترکی کے لیے ڈمپر ڈرائیور چاہیے، سیلری 21200 لیرہ ہوگی۔ ایکسیویٹر آپریٹر چاہیے، سیلری 21200 لیرہ ہوگی۔ ڈوزر آپریٹر چاہیے، سیلری 21200 لیرہ ہوگی۔ لوڈر آپریٹر چاہیے، سیلری 21200 لیرہ ہوگی۔ گریڈر آپریٹر چاہیے، سیلری 21200 لیرہ ہوگی۔ اور رولر آپریٹر چاہیے، سیلری 21200 ترکی لیرہ ہوگی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 4 مارچ کو الشغلہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر رنگ روڈ پشاور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ پینٹر چاہیے، سیلری 1200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ بلاک میسن چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا ہوگا۔ جپسم انسٹالر کارپینٹر چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ٹائل میسن چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس کھانا ہوگا۔ اسکاف فولڈر اریکٹر چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ کنکریٹ میسن چاہیے، سیلری 1700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ فنشنگ فورمن چاہیے، سیلری 1280 ریال پلس کھانا ہوگا۔ سول فورمن چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ MEP فورمن چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 7 مارچ کو پاک سعودی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔